So tell me, education for all. Dr. Okay. on a very serious note. No, I'm very serious about education. Okay, so education is a very serious topic and आपके शो पे पहले भी हम उर्दू में बोलेंगे. हाँ पहले भी हम आपके शो पे बात कर चुके हैं इसके ऊपर. पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली दुनिया का वो सबसे दूसरा मुल्क है जिसके बच्चे स्कूल से बाहर हैं. So 44% of all the children of school going age between 3 and 15 are out of school, which is very alarming. बहुत ख़तरनाक बात है ये कि किसी मुल्क की एक पूरी नस्ल का 44% बाहर हो स्कूल से. और 3 और 15 साल की उम्र के बच्चे, आप सोचें कि अगर 44% बच्चे स्कूल ही में नहीं हैं तो वो कभी तालीम हासिल ही नहीं कर सकेंगे और ये स्कूल से बाहर हैं. और ज़ाहिर है इसमें सबसे बड़ी बुनियादी जो ज़िम्मेदारी है वो कॉन्स्टिट्यूशनली आइन के तहत हुकूमत की है. डॉक हुकूमत की हम बात करेंगे, बट एक मेरा सवाल है, एंड बिकॉज हम फैमिली प्लानिंग के बारे में अब अक्सर बात करते हैं, DKT ने वो स्पॉन्सर किया एंड वी आर वेरी फॉर्चुनेट कि हम एक्चुअली कुछ इश्यूज़ के बारे में बात कर पा रहे हैं. एक चीज़ जो मैंने देखी है वो ये देखी कि वालिदैन की इसमें मर्ज़ी भी शामिल होती है कि आप बच्चे पैदा कर लें ताकि वो काम करें. बिल्कुल ऐसा ही है. तो डॉक्टर साहब ये कितना पार्ट प्ले करता है इसमें? देखिए साहिर, एक हुकूमत के कुछ वादे हैं, स्टेट रियासत, हुकूमत नहीं रियासत, हाँ. रियासत के कुछ वादे उनकी आवाम के साथ हैं और वो वादे और कुछ हमारी रियासत के साथ रियासत हाय मुत्तहिदा के वादे हैं. हाँ वो एक अलग वादे हैं. मगर आपको मैं साहिर एक बात बताऊं, मेरा एक बिलीफ है और बड़े आसान अल्फाज में बताता हूं कि अच्छे काम करने से कोई आपको नहीं रोकता, बुरे काम की तरगीब ज़रूर देते हैं लेकिन डॉक रोकता है. देखें हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, हम एक्सेप्ट नहीं करते. रोकता है, बिल्कुल रोकता है. आपको पता है द ट्रबल्स दैट आई गो थ्रू, यू नो दैट. अच्छा, उसमें मुझे आपको ये भी पता है, आप मेरी लाइफ को आपसे ज़्यादा कोई भी नहीं जानता. यू नो एग्जैक्टली द काइंड ऑफ वर्क दैट वी डू. लेकिन इसके बाद आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, एंड आई एम विटनेस टू इट. आई एम विटनेस टू दैट. तो एज लॉन्ग एज हम ये मान लें कि हमें मुश्किलात होती हैं, फिर हम उस पर जा सकते हैं. देखिए, बट हम रियासत की कुछ तरजीहात होती हैं. ठीक है. सबसे पहली तरजीहात ये हैं कि आवाम की जो उमंगें, एस्पिरेशंस जिसको कहते हैं ना, उस पर पूरा उतरना. और आवाम की एस्पिरेशंस क्या हैं? आवाम को मर्सिडीज़ गाड़ियाँ और कोई जनरेटर और ये सब तो नहीं मांग रही. आवाम मांग रही है तालीम, सेहत और बुनियादी सहूलियात, पानी पीने का. और तो कुछ नहीं मांगा. किसी आवाम ने आके देगा कि हमें हर महीने 1 लाख रुपए दे दें, जैसे बाज़ ममालिक में होता है कि आवाम डिमांड करती है कि अगर मैं आउट ऑफ जॉब हूँ, यानी नौकरी नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट मिलती है. ठीक है. आपकी आवाम ये भी नहीं मांग रही. आवाम मासूम है, छोटी छोटी चीज़ें मांग रही है, बुनियादी ज़रूरियात देते हैं. अच्छा, अब समझने की ज़रूरत यह है कि बच्चे स्कूल से बाहर हैं तो क्यों हैं. आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि लोगों के अंदर गुर्बत इतनी ज़्यादा है कि बच्चा डेंटर की दुकान पे, होटल पे, इधर उधर काम करके, खेतों में. आप हमारे शहर में जो ख़वातीन हैं उनके एक कॉन्सेप्ट हैं, ज़ाहिर है वो फ़र्क हैं. आप गांव में जाके देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि औरत जितना काम करती है वो अनथिंकेबल काम करती है. मैं आपको इवन शहरों में भी डॉक्टर साहब, मैं आपको बता रहा हूँ, जो हमारी ख़वातीन काम करती हैं उतना काम नहीं, मैं जब ख़वातीन की बात करता हूँ तो मैं बात करता हूँ रूरल तबके से बुलंद जो ख़वातीन हैं, जो उनके आपके घर में, हर घर में मासियाँ काम कर रही हैं, काम वालियाँ काम कर रही हैं, कोई झाड़ू सफाई कर रही हैं, कोई पोछा कर रही हैं. ये सब कंट्रीब्यूट कर रही हैं अपने घर के उसको. वो बच्चे भी संभाल रही है, वो घर के भी काम काज कर रही है. अब बच्चे भी पैदा हो रहे हैं और वो बच्चों को उन्होंने गेनफुल बनाना है. इशू ये है कि अगर एक प्लान होता है रियासत का, एक मंसूबा बनाती है रियासत कि ये जो बच्चे पैदा हो रहे हैं, अब किसी के घर में भी अगर कोई औलाद पैदा होती है तो उससे एक मंसूबा बनता है कि बच्चे को स्कूल में डालना है, स्कूल में डालने के बाद कॉलेज में डालना है, उसकी ये ज़रूरियात पूरी करनी है. तो आप हर लेवल के ऊपर ना एक रियासत की ज़िम्मेदारी है. एजुकेशन को प्राइवेट स्कूलों के हवाले कर दो, हेल्थ को प्राइवेट हस्पतालों के हवाले कर दो, पानी के लिए मिनरल वाटर की कंपनियों को दे दो, बिजली नहीं आ रही तो जनरेटर खरीद दो. लेट्स टॉक अबाउट एजुकेशन फॉर ऑल. आप लोग क्या कर रहे हैं? मुझे पता है कि क्या कर रहे हैं, बट थोड़ा नाज़रीन को पता. देखिए, हम ये कर रहे हैं कि हम उन तमाम स्टेक होल्डर्स को एक प्लेटफॉर्म पे ला रहे हैं और समझाने की कोशिश कर रहे हैं. देखिए, रियासत का काम आवाम को ना कर सकती है ना करना चाहिए. ये ज़िम्मेदारी रियासत की है, जिसकी वजह से रियासत एग्जिस्ट करती है. द गवर्नमेंट्स एग्जिस्ट एंड द स्टेट एग्जिस्ट करती है. इस वजह से ना रियासत मौजूद ही इस काम के लिए है. आप और मैं टैक्स देते हैं, आप और मैं कंट्रीब्यूट करते हैं. जब हम फिलैंथ्रपी करते हैं, यानी कि खैरात करते हैं, सदक़ात करते हैं और लोगों की मदद करते हैं, तो हम रियासत के काम को आसान करते हैं. मगर रियासत बजाय उस आसानियों का फ़ायदा उठाए
اور ایک طویل المیعاد منصوبہ بنائے. ریاست بیک سیٹ پہ جا کے سو جاتی ہے, چل کر دیتی کہ فلانی تنظیم نے لاشیں اٹھانی شروع کر دی, ایمبولینس سروس چلانی شروع کر دی, سرخانے بنا دیے, تو ریاست نے کہا ہمیں ضرورت ہی نہیں ایمبولینس. پورے پاکستان میں چند ایسے شہر ہیں جہاں پہ کچھ سروسز ایگزسٹ کرتی ہیں, وہاں تو کوئی ہے ہی نہیں, کیونکہ وہ فلانے کو فون کر دو, وہ آ کے لاش کو لے جائیں گے, پیسے نہیں ہے تو نہلا دھلا کے دفنا کے قبر کی تصویر کھینچ کے آپ کے پاس لگا دیں گے. کبھی ورثہ پوچھتے ہوئے آگے تو ان کو دکھا دیں گے کہ فلانے قبرستان میں تدفین ہوئی بھی ہے. ریاست کدھر ہے؟ اچھا مجھے یہ بتائیے, پاکستان میں اس وقت ایجوکیشن کے, یہ بڑی امپورٹنٹ بات آپ کے لیے بھی ہے کیونکہ آپ کے بچے بھی اسکول جاتے ہیں, پاکستان میں اس وقت ایجوکیشن کے کتنے سسٹم کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں ملٹیپل سسٹمز کام کر رہے ہیں, اور ایک بنیادی سنگل سسٹم میں کریکولم ایک, یعنی کہ نصاب سینٹرلائز ہونا چاہیے. 30 سال سے یہ کہانی میں سنتا آ رہا ہوں when I was a student کہ ایک سینٹرل نصاب آئے گا, سینٹرل نصاب آئے گا, ہر ایک کا اپنا بورڈ ہے, ہر ایک کے اپنی. لیکن ڈاکٹر صاحب ایون ہر ایک, سوری ٹو کٹ یو, ہر ایک اپنا بورڈ ضرور ہے, بٹ ہیئرز دا تھنگ, جو کتابیں میں نے پڑھی تھیں وہی کتابیں آج بھی پڑھائی جا رہی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. میں گورنمنٹ اسکول کی پیداوار ہوں, جو کتابیں میں نے پڑھی ہیں وہی کتابیں آج بھی پڑھائی جا رہی ہیں. دس از ابسرڈ. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ وہی کتابیں پڑھائیں؟ پہلی بات تو وہ کتابیں پڑھائیں, اور آپ کہتے ہیں آپ گورنمنٹ اسکول کی پیداوار ہیں اور آپ نے تعلیم حاصل کی آگے, آف کورس, تو استاد ڈھنگ کے ہوں گے آپ کو. بہت اچھے, ٹھیک ہے نا, بہت اچھے. آج اگر ایک آدمی جس کو اوبلائج کرنا ہو, کسی پولیٹیکل پارٹی میں ہو اور اس کو اوبلائج کرنا ہو, تو اس کو استاد کا لیٹر پکڑا دیتے ہیں, چاہے اس کو انگوٹھا چھاپی کیوں نہ ہو. میں آپ کو بتاؤں, ہمارے ایک ٹیچر ہوا کرتے تھے, ہز نیم واز محمد انور. وہ بایولوجی پڑھایا کرتے تھے. میں پاکستان نیوی بوائز اسکول کے اندر پڑھتا تھا, پی این ایس شفا, پہلے کارساز میں تھا, دین آئی شفٹڈ ہیئر, تو وہاں پڑھتا تھا میں. تو ایک بار ان کا مجھے یاد ہے بازو ٹوٹ گیا تھا, ہز آرم واز ایکچولی بروکن. انہوں نے ایک دن کی چھٹی نہیں لی تھی. ہی کیم اینڈ ہی ٹاٹ اس. میں 9th کی بتا رہا ہوں, یہ میرے ذہن کے اندر میموری ہے کہ یہ اتنے ایسے لوگ تھے, وہ اتنے ڈیلیجنٹ تھے اپنے کام سے. میرٹ پہ بھرتیاں ہوتی تھی نا. اب آپ جب اسکول میں ہوں گے, جب وہ صاحب بھرتی ہوئے ہوں گے اسکول کے نظام میں جن کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ سن 60 کی دہائی میں ان کی بھرتی ہوئی ہوگی. ٹھیک ہے, سو مے بی 80s تک جا کے وہ پڑھا رہے تھے. ٹھیک ہے, 60s میں داخل ہوئے ہوں گے نا, ان کو لیا ہوگا, کسی نے نوکری دی ہوگی, میرٹ پہ ملی ہوگی نا جاب, تب جا کے وہ اس طرح کے استاد تھے. آج آپ, میں بتاؤں, آئے دن آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں استادوں کا پروٹیسٹ ہو رہا ہے, آتا ہے نا. ان استادوں سے لوگوں نے جا کے انٹرویو لے, پاکستان کی اسپیلنگ نہیں آتی ہے ان کو. ٹھیک ہے, اور وہ پروٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں. ظلم ہے, زیادتی ہے ان کے ساتھ بھی, ظلم ہے زیادتی ان اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی, اور ظلم زیادتی ان عوام کے ساتھ بھی ہے جو یہ ٹیکس کے پیسے دے رہی ہے, اور وہ بالکل دے آر آف نو یوز. سو میرا ٹیک یہ ہے کہ ایجوکیشن کے اندر, اچھا پھر ایک بڑا زبردست ایک ولولہ انگیز وہ بھی ہے کہ پرائیویٹ ایجوکیشن کہیں اچھی ہے, کہیں بدترین بھی ہے. ٹھیک ہے, آپ چھوٹے چھوٹے اسکول, فلانا گرامر اسکول اور پتہ نہیں اوڑن چھو قسم کا اسکول, وہ سب کھلے ہوئے انگلش میڈیم اسکول, وہاں پہ 2500 روپے کی فیس لی جاتی ہے, یا 2000 روپے یا 500 روپے کی فیس لی جاتی ہے. اور تعلیم کے نام پہ میں نے ایک اسکول والے سے مجھے بتایا کہ اسکول کی ٹیچر کی تنخواہ ماسی کی تنخواہ سے کم ہے. یعنی جو ماسی اسکول میں صفائی جھاڑو پوچھے پہ انہوں نے رکھی ہے, اس سے کم ٹیچر کی تنخواہ. ڈاکٹر صاحب ہولڈ دیٹ تھاٹ.